पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा। फैसलाबाद में बसों के किराए बढ़ा दिए गए। किरायों में 50 से 200 रुपए तक इजाफा किया गया। मुसाफिर इंतजामिया पर फट पड़े, कहते हैं हुकूमत रिलीफ देने आई थी, तकलीफ दे रही है। पेट्रोल और डीजल की कीमतों में इजाफे के बाद ट्रांसपोर्टर्स भी पीछे ना रहे, बसों के किराए बढ़ा दिए। फैसलाबाद से लाहौर का किराया 400 से बढ़कर 450 रुपए हो गया। शेखुपुरा 300 से 350, गुजरांवाला 550 से 600, नारोवाल 700 से 800, उकाड़ा 350 से बढ़कर 400 रुपए हो गया। कसूर 550 से 600, जड़ांवाला 110 से 120, ननकाना साहब 180 से 200, रहीम यार खान का किराया 1500 से बढ़कर 1700 रुपए कर दिया गया। बहावलपुर 1000 से 1100, खानेवाल का किराया 750 से 800, समंदरी 150 से 170, राजनपुर 1400 से 1500, झंग का किराया 300 से 350 रुपए हो गया। बहावल नगर का किराया 800 से बढ़कर 900, आरिफ वाला 600 से 700, साहिवाल 350 से 500, सरगोदा 350 से 400, चिन्योट का किराया 120 से 140 रुपए कर दिया गया। शोरकोट 500 से 550, टोबा टेक सिंह 300 से 350, गोजरा 200 से 250, रावलपिंडी का किराया 1200 से 1250 रुपए हो गया। ट्रांसपोर्ट ऑनर्स एसोसिएशन, फेडरल ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन, फेडरल वर्कर्स ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के नुमाइंदे कहते हैं, हुकूमत की जानिब से तो आवाम को रिलीफ नहीं दिया जा रहा, हम खुद से इंतहाई कम इजाफा कर रहे हैं। हुकूमत होश के नाखून ले और गरीब का एहसास करे। में पिस चुकी है, खत्म हो चुकी है। ये अगर खुशहाल होगी तो ट्रांसपोर्टर खुशहाल होगा, वर्कर खुशहाल होगा, पूरा पाकिस्तान खुशहाल होगा। जिस तरीके से ये चला रहे हो, ये काम ठीक नहीं। एडमिनिस्ट्रेटर जनरल बस स्टैंड हबीबुल्लाह कहते हैं, गुज़श्ता रोज ट्रांसपोर्टर्स के इजलास में किरायाजात में मामूली इजाफे पर इत्तफाक हुआ, जिस पर अमल दरामद करवाया जाएगा। इनके साथ हमारे मामला तय हुए हैं ट्रांसपोर्टर्स के साथ, उसमें 10% किराए बढ़े हैं। मतलब लाहौर का अगर पहले 400 था, अब वो 450 हो गया है। वो इसी तरह दूसरे शहरों के वो डिस्टेंस के हिसाब से वो किराए बढ़ाए गए हैं। उसमें ये हमने फ्लेक्सेस लगवा देनी है, उस पर अमल दरामद करवाएंगे, मजीद नहीं बढ़ेंगे। अगर तेल ना बढ़ा तो यही किराए रहेंगे जो अभी इनके साथ डिस्कस हुआ। बस के किराए बढ़ने पर मुसाफिर फट पड़े, बोले हुकूमत रिलीफ देने आई थी, उल्टा तकलीफ दे रही है। ये कह रहे सस्ता तेल करेंगे, सस्ता तेल करेंगे, रूस से तेल भी आ गया है। अब कहाँ गया तेल? 20 रुपए 25 रुपए हर 15 रुपए 50 रुपए तेल बढ़ा देते हैं, हम किधर जाएंगे? महंगाई और बढ़ते किरायों ने मुसाफिरों का नॉन एसी में भी सफर करना मुश्किल कर दिया है। कैमरामैन मोहम्मद वकास के साथ मोहम्मद अली नारू, सिटी 41 फैसलाबाद। 2 वक्त की रोटी कमाना मुश्किल, महंगाई ने कमर तोड़ दी। पेट्रोल, बिजली और गैस की कीमतों में इजाफा पर टोबा के शहरियों का पारा हाई। हुकूमत के खिलाफ सरापा एहतजाज, धरना दे दिया। देखते हैं मुबशर हसन नकवी की रिपोर्ट। पेट्रोल, बिजली और गैस की कीमतों में इजाफे पर टोबे के शहरियों का पारा हाई हो गया। मजलिस मुफाद आमा और शहरियों ने शहबाज चौक में एहतजाजी धरना दे डाला। शहरियों का कहना था कि बिजली इतनी महंगी कर दी गई है, महंगाई में बिल कहां से अदा करेंगे? 2 वक्त की रोटी के लिए सारा दिन मेहनत करते हैं। इस वक्त अवाम को खाने के लाले पड़े हुए हैं और एक तरफ बिजली के इतने नर्ख हैं, एक तरफ कर्जे लिए जा रहे हैं और दूसरी तरफ हुक्मरान अपनी याशियों पे खर्च कर रहे हैं। बड़े बड़े ऑफिसरों को बिजली मुफ्त है और गरीब लोगों को जिनको रोटी नहीं मिल रही, उनको जो हजारों रुपए के बिल आ रहे हैं। हम मुतालबा करते हैं कि बिजली के रेट फौरी तौर पर कम किए जाएं। शहरियों का मजीद कहना था कि महंगाई ने कमर तोड़ कर रख दी है। आए रोज बिजली, गैस और पेट्रोल की कीमतों में इजाफा काबिल कबूल नहीं। हुकूमत फिल फोर पेट्रोल और बिजली की कीमतों में इजाफे का फैसला वापस ले। जो मजदूर 700-800-900 रुपया दिहाड़ी पे काम करता है, वो किस तरह अपने घर का वो जो सिस्टम है चलाता होगा? क्योंकि इन लोगों ने अपनी यशियों के लिए मजदूर का जीना हराम कर दिया, उनका कंजूमर निकाल दिया। खुदा का वास्ता इस अवाम को जीने दो, इससे पहले कि ये अवाम हमारे वालों की तरफ सीधी हो जाए। शहरियों ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि महंगाई पर काबू पाए और बिजली, पेट्रोल, गैस की कीमतों में रिलीफ फराहम करे ताकि शहरियों की मुश्किलात में कुछ कमी आ सके। कैमरामैन फखर अब्बास के साथ मुबशर हसन नकवी, सिटी 41, टोबा टेक सिंह। बरामदात इस साल भी कम। माली साल के पहले माह बरामदात में 12.68% की कमी रिकॉर्ड। बरामदात में कमी का सिलसिला थम न सका। माली साल 2023-24 के पहले महीना में बरामदात गिर गईं। इदारा शुमारियात की जुलाई की तजारती रिपोर्ट के मुताबिक एक महीने में बरामदात 12.68% कम हुई। जून के 2 अरब 356 मिलियन डॉलर के मुकाबले में 2 अरब 57 मिलियन डॉलर रिकॉर्ड की गई। बरामदात में कमी के साथ गुज़श्ता महीने तजारती खसारा भी 13.75% कम रहा। जून में तजारती खसारा 1 अरब 863 मिलियन डॉलर से कम होकर 1 अरब 607 मिलियन डॉलर रह गया। चेयरमैन एप्टमा नवीद गुलजार कहते हैं, हुकूमत इक़दामात के लिए यकीन दहानी करवा रही है लेकिन अमली तौर पर कुछ नहीं कर रही। फंड जो है, हम एक इन्वेस्टमेंट रजीम के अंदर हैं, हमारे एक्सपोर्टरों के बेइंतहा पैसे, एक मार्कअप जो है वो 20-22%, 23% के ऊपर पहुंचा हुआ है और फिर जब वो पैसा रुक जाता है
और 3-4 महीने नहीं जो एक्सपोर्टर है उसकी जेब में वापस नहीं जाता, तो उससे उसकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ जाती है, वो बैंकों को मार्कअप देता है। जो चीज़ उसको सस्ती बनानी चाहिए वो उसकी महंगी बनती जा रही है। नवीद गुलजार का कहना था कि पॉलिसी नहीं, कोई रेट नहीं, बरामदात कारोबार कैसे बढ़ाएं। कारोबारी शोबे को मालियाती और तवानाई की लागत में नुमाया इजाफे का सामना है। कैमरामैन हसन चौहान के साथ मोहम्मद बिलाल डोगर, सिटी 41, फैसलाबाद। बरामदात इस साल भी कम। माली साल के पहले माह बरामदात में 12.68% कमी रिकॉर्ड। जून में $2 अरब 356 मिलियन के मुकाबले में $2 अरब 57 मिलियन की बरामदात रहीं। एक्सपोर्टर्स ने इदारा शुमारियात की रिपोर्ट को तशवीशनाक करार दे दिया। अवाम रिलीफ को तरस गए, मगर यूटिलिटी स्टोर्स के हालात ना बदले। फैसलाबाद के यूटिलिटी स्टोर्स पर 2 माह से चीनी नायाब। 91 रुपए में मिलने वाली सस्ती चीनी का सिर्फ नाम बाकी है। शहरी कहते हैं कि 2 माह से चक्कर लगा रहे हैं, शहर के किसी यूटिलिटी स्टोर पर चीनी दस्तयाब नहीं। मार्केट से महंगे दामों चीनी खरीदने पर मजबूर हैं। जी, यूटिलिटी स्टोर के अंदर तो चीनी बिल्कुल ही नहीं मिल रही, बल्कि आज की बात नहीं है, तकरीबन 2 महीने से चीनी नहीं मिल रही। हम दूसरे तीसरे दिन आते हैं यहाँ चीनी लेने के लिए, लेकिन चीनी नहीं मिलती। 2 महीने हो गए चीनी यूटिलिटी स्टोर पे आ ही नहीं रही। क्या वजूहात हैं, क्या बताते हैं यूटिलिटी स्टोर वाले जब उनसे पूछा जाता है कि भी चीनी कहाँ है, क्यों नहीं मिल रही? वो कह रहे हैं कि पीछे से हमें नहीं आ रही चीनी। हम भी बैठे हैं, हम इधर 2-2 घंटे बैठ कर जाते हैं, बाजार से खरीदते हैं तो वो 150, 160 रुपये, 150 रुपये केजी के हिसाब से मिलती है। तो हम बाजार से अब कितनी की चीनी खरीद लें। शहरियों का मजीद कहना था ओपन मार्केट में चीनी 160 से 165 रुपए किलो में दस्तयाब है, जो हमारी कुव्वत खरीद से बाहर है। हुकूमत हम पर रहम फरमाए, महंगाई ने पहले ही कमर तोड़ दी है। वो तो यही कह रहे हैं कि पीछे से चीनी नहीं आ रही, बाकी बाहर से तो चीनी काफ़ी महंगी है, 160, 150 यही रेट चल रहा है। बहुत मुश्किल होती है आम शहरी के लिए, तो है ही बहुत मुश्किल। शहरियों का कहना था कि हुकूमत जरूरी अशिया की फराहमी के लिए ठोस इक़दाम उठाए। कैमरामैन मोहम्मद वकास के साथ मरियम रजा, सिटी 41, फैसलाबाद। शहरियों और सब्जी मंडी के आढ़तियों की सुनी गई। झंग में तांगा अड्डा चौक का सब्जी मंडी सड़क की तामीर शुरू। मंसूबे पर 5 करोड़ 40 लाख रुपए लागत आएगी। जंग में महकमा हाईवे ने सब्जी मंडी रोड की तामीर और मुरम्मत का काम शुरू कर दिया। मंसूबे पर 5 करोड़ 40 लाख रुपए लागत आएगी। जिले जनरल सेक्रेटरी अंजुमन आढ़तियान गुड्डू खान का कहना था कि सड़क की तामीर 30 साल बाद शुरू हुई है। खस्ता हाली के बायस आढ़तियों और राहगीरों को मुश्किलात का सामना था। अंजुमन आढ़तियान ने वज़ीर आला पंजाब सैयद मोहसिन नकवी का खुसूसी शुक्रिया अदा किया। जिले की सबसे बड़ी सब्जी मंडी होने के बावजूद इस मंडी को आने वाले रास्ते बिल्कुल टूट फूट का शिकार है। 30 सालों के दौरान बहुत से अवामी नुमाइंदगान आए, किसी ने अपने आप को मुस्न जंग करवाया और किसी ने अपने आप को में जंग, लेकिन बदकिस्मती इस सड़क की हालत ना बदली जी। मैं निगरान वजीर आला मोहसिन नकवी और डिप्टी कमिश्नर साहब का मशकूर हूँ कि उन्होंने एक खतीर रकम इस काम के लिए दी। यकीनन आड़तियों के कारोबार में भी फायदा होगा। शहरियों ने जारी तरक्याती कामों को खुशाइन करार दिया। उनका कहना था कि सड़क की तमीर से दरपेश मुश्किलात का अजाला होगा। हम समझते हैं कि सब्जी मंडी को भी काफी फायदा हुआ और हमारे खासकर डिस्ट्रिक्ट को जब से निगरान वजीर आला मोहसिन नकवी साहब ने इक़्तिदार संभाला है, जंग की बहुत ज्यादा तरक्की हुई है। हम वजीर आला का बेहद शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने जंग के लिए काफी खिदमत सर अंजाम दी हैं। महकमा हाईवे का कहना था कि तांगा अड्डा तक सब्जी मंडी रोड कारपोरेट बनाई जाएगी। शफाफियत बरकरार रखने के लिए डिप्टी कमिश्नर की ज़ेर सदारत खुसूसी कमेटी भी कायम की गई है। कैमरामैन अजीम अहमद के साथ अवैस खान, सिटी 41, जंग। कमिश्नर फैसलाबाद सरवर सईद की ज़ेर सदारत डिवीजन डेवलपमेंट वर्किंग पार्टी का इजलास। अवामी बहबूद की 3 स्कीमों की मंजूरी दे दी। डॉक्यूमेंटेशन नामुकम्मल होने पर 7 स्कीमों की मंजूरी आइंदा इजलास तक मौखर की गई। पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग के ज़ेर तमाम 17 करोड़ रुपए की लागत से चक 275 रूरल वाटर सप्लाई स्कीम पर अमल दरामद की भी मंजूरी दी गई। टोबा टेक सिंह में 14 करोड़ रुपए से चक 256 फ्लूर में रूरल ड्रेनेज स्कीम की बहाली की जाएगी। सरवर सईद ने मुतालिका महकमों को दरकार NOCs, वीडियो टैगिंग और दीगर मुतालिका डॉक्यूमेंट्स फिलफौर जमा कराने का हुक्म दे दिया। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर फैसलाबाद का अलाइड अस्पताल 2 की तज़ीनो आराइश का फैसला। मंसूबे पर 36 करोड़ रुपए के फंड्स खर्च होंगे। अलाइड अस्पताल 2 में कैदी वार्ड, अली वार्ड, तारिक वार्ड, इकबाल वार्ड और OPD और दीगर मकामात की तज़ीनो आराइश शामिल है। MS अलाइड अस्पताल 2 डॉक्टर जफर इकबाल का कहना था कि फंड्स की फराहमी पर अलाइड पंजाब हुकूमत के शुक्रगुजार हैं। बिल लेने में सख्ती, मसाइल के हल में सुस्ती। फेस्को के 50 लाख सार्फिन मसाइल बर वक्त हल कैसे होंगे? 9000 से ज़ायद असामियाँ खाली निकली। फेस्को में लाइनमैन, असिस्टेंट लाइनमैन और मीटर रीडर समेत बेशतर असामियों पर अमले का बहरान। फेस्को ने अमले की शदीद कमी से मुतालिक वजारत तवानाई पावर डिवीजन को आगाह कर दिया। म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन फैसलाबाद में करप्शन का बाजार गर्म। चीफ ऑफिसर जुबैर भट्टू की करप्शन इल्जाम में मौतली के बाद नया केस सामने आ गया।
کارپوریشن فیصلاباد میں کرپشن کا بازار گرم، چیف آفیسر زبیر بٹو کی کرپشن الزام میں معطلی کے بعد نیا کیس سامنے آ گیا۔ خاتون آفیسر سمیرہ انجم اکاؤنٹ بھی محکمے میں فراڈ کی ملزمہ نکلی۔ سیکرٹری بلدیات نے شو کاز نوٹس جاری کر دیا۔ اکاؤنٹ فائنانس برانچ سمیرہ انجم نے اپنی پروموشن کے لیے جعلی پرفارمنس ایویلیشن رپورٹ سیکرٹری بلدیات آفس میں جمع کرائی، جس میں رپورٹنگ آفیسر مجیب الزمان شامی، میونسپل آفیسر میونسپل کارپوریشن فیصل آباد اور کاؤنٹر سائننگ آفیسر زبیر حسین، چیف آفیسر میونسپل کارپوریشن فیصل آباد کے دستخط جعلی کیے گئے۔ سیکرٹری بلدیات نے متعلقہ آفیسرز کو مراسلہ تصدیق کے لیے بھیجا۔ چیف آفیسر زبیر حسین اور مجیب الزمان شامی میونسپل آفیسر فائنانس نے تصدیق کی کہ ان کے دستخط جعلی ہیں۔ سیکرٹری بلدیات نے انکوائری کے احکامات بھی دے دیے۔ فیصل آباد امین پارک میں محفل ذکر امام حسین علیہ السلام، الحاج پیر محمد مقصود مدنی کا شرکا سے خصوصی خطاب ہے جیسی خدا نے حسنین کریمین کو دی۔ آؤ بتاتا ہوں، ایک دن میرے تیرے آقا دی پاک لختے جگر، کتاب کا نام پہلے سن لیں، ذخائر العقبہ، یہ عربی کے اندر ہے، ذخائر العقبہ فی مناقب اہل بیت، حضرت محب الدین تبری رحمت اللہ تعالی علیہ واقعہ بیان کرتے ہیں، دیگر کتب کے اندر بھی ہے۔ میرے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی پاک شہزادی جناب سیدہ طیبہ طاہرہ زاہدہ عابدہ نیرہ منورہ نے دیکھا کہ شہزادہ جنت حسنین کریمین، شہزادہ جنت، بولو یار خدا کے واسطے کادلی آئے تسی، شہزادہ جنت حسنین کریمین دونوں گھر میں موجود نہیں۔ میرے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی پاک شہزادی اپنے ابا جی دے حضور پیش ہوئیاں، جدو دیکھیا تے جناب سیدہ طیبہ طاہرہ دیاں آنکھ مبارک، آنکھوں میں آنسو روا ہیں، تو میرے آقا نے فرمایا، اے میری بیٹی، میرے ماں باپ تجھ پہ فدا ہو۔ حضرت امام کا صحیح ہے، ماشاءاللہ۔ اے میری بیٹی، میرے ماں باپ تجھ پہ فدا ہو، آپ کی آنکھوں میں یہ آنسو کیسے؟ کہا بابا حسنین کریمین صبح سے لاپتہ ہے، نہ جانے کہاں ہیں۔ ایک غلط سن یار، تیرے تے میرے لیے ممکن ہے کوئی رشتہ دار بھی نہ اٹھے، تے او کون اٹھے جدو جناب سیدہ طیبہ طاہرہ آئیاں، میرے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام، جناب امام الانبیاء حبیب کبریا ختم الرسل دانائے سبل، تیرے تے میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جدو پاک شہزادی دی زبان مبارک جو سنیا کہ میرے بیٹے نہیں مل رہے، آپ کھڑے ہوئے، جدو کھڑے ہوئے صحابہ بھی کھڑے ہو گئے، میرے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دے پیارو، اللہ دے نبی جدو کھڑے ہوئے تے جبریل امی آ گئے۔ کون آئے؟ جبریل امی آ گئے۔ اے اللہ کے پیارے رسول، اپنی بیٹی کو تشفی دیں، اپنی بیٹی کو بولے کہ پریشان نہ ہو، وہ دونوں شہزادے محفوظ ہیں، وہ بنی نجار کے باغ کے اندر۔ ٹریفک پولیس یونٹ کی جانب سے ہیلمٹ کے استعمال کی آگاہی مہم، ڈپٹی کمشنر آصف رضا اور ڈی پی او عبداللہ احمد نے آگاہی کیمپ کا افتتاح کیا۔ چنیوٹ میں ٹریفک پولیس کی جانب سے ہیلمٹ کے حوالے سے آگاہی مہم چلائی گئی۔ ختم نبوت چوک میں منعقدہ آگاہی کیمپ میں مختلف سٹالز بینر لگائے گئے۔ اہلکاروں نے شہریوں کو ٹریفک قوانین سے متعلق آگاہی دی۔ ڈی ایس پی ٹریفک زاہدہ پروین نے ٹریفک پولیس کے لیے کیے جانے والے اقدامات بارے بریفنگ دی۔ ڈپٹی کمشنر آصف رضا اور ڈی پی او عبداللہ احمد نے ڈرائیونگ لائسنس کے حامل موٹر سائیکل سواروں میں ہیلمٹ تقسیم کیے۔ افسران نے شہریوں میں آگاہی پمفلٹس تقسیم کیے۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ ٹریفک قوانین سے آگاہی اور ان پر عمل درآمد اہم ہے۔ ڈی پی او کا کہنا تھا کہ ہیلمٹ کے استعمال سے حادثے کی صورت میں سر کو شدید چوٹ سے بچایا جا سکتا ہے۔ موٹر سائیکل سوار ہیلمٹ کا استعمال یقینی بنائیں۔ ہیلمٹ کی اہمیت کو اوور ایمفیسائز تو نہیں کیا جا سکتا، ظاہر انسانی جان سے قیمتی تو نہیں ہے، پر آپ نے دیکھا ہے اوور دا پیریڈ آف ٹائم میں اسپیشلی اس میں ڈی پی او صاحب اور لائق تحسین ہے جی ہماری ڈی ایس پی ٹریفک صاحبہ، جن کی کاوشوں سے ہمارا جو آر ٹی ایکسیڈنٹس ہیں اس میں جو روڈ انجریز ہے
اسپیشلی اس میں جو فیٹل انجری ہے اس میں کمی آئی ہے. اس چینل کے توسط سے آج کے دن کے حوالے سے ہم نے آج اس کیمپین کا آغاز کیا ہے ضلع چنیوٹ میں، جو کہ کافی دنوں سے چل رہی ہے، لیکن اس کو آج ہم نے جو ہیلمٹس ہیں وہ ڈسٹریبیوٹ کیے ہیں کچھ موٹر سائیکلسٹ کو، تاکہ وہ اس پیغام کو آگے پہنچائیں. موٹر سائیکل ڈرائیو کرنے کے لیے جو ہیلمٹ ہے اس کا استعمال بہت ضروری ہے. ڈی پی او نے ضلع بھر میں بغیر ہیلمٹ موٹر سائیکل سواروں کے خلاف بھرپور کریک ڈاؤن کرنے کی ہدایت کی. کیمرامین اورنگزیب کے ساتھ وقار گمن، سٹی 41 چنیوٹ. جنگ میں پولیس شہداء کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے ریلی. جنگ پولیس کی جانب سے شہداء کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے ریلی کا اہتمام کیا گیا. شہداء کے لواحقین اور بچوں کو بگیوں میں بٹھا کر ڈی پی او آفس لایا گیا. ڈپٹی کمشنر عبداللہ خرم نیازی اور ڈی پی او ملک طارق محبوب نے شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا. ریلی میں ضلعی صدر انجمن تاجران حاجی محمد الداس، تحصیل صدر محمد ہاشم سمیت سول سوسائٹی کے نمائندے شریک ہوئے. جو شہداء کے جو ورثاء ہیں وہ ہمارا فخر بھی ہیں اور ہمارا وہ وی آئی پیز ہیں، ہمارے چیف گیسٹ ہیں. ہم ان کو جتنی عزت دے سکیں گے ضرور دیں گے. باقی جو شہید ہے وہ آپ کو پتہ ہے زندہ ہے، اور شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے، اور وہ اس کی مثال آپ کے سامنے ہے. سول سوسائٹی کے لوگ، ڈی سی صاحب، ہم سب ان کی یکجہتی کے لیے اکٹھے ہیں کہ ہمیں دل سے ان کے ساتھ محبت ہے، پیار ہے، اس کی عقیدت کے لیے ہم بڑھ چڑھ کے حصہ لیتے ہیں. جی بالکل جی، شہداء کی بہت زیادہ جو ہے ان کی قربانیاں ہیں آف کورس، اور ان کی خاص طور پہ میں سمجھتا ہوں کہ جو ان کی فیملیز ہیں، جو جب کوئی فیملی کا بڑا جو ہے شہید ہو جاتا ہے اور چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، ان کی فیملیز ہیں، دیکھیں کتنی زیادہ مشکلات کی زندگی ہوتی ہے. شہداء سے عقیدت کے اظہار کے لیے تھانہ صدر چوک پر شمعیں بھی روشن کی گئیں. ڈپٹی کمشنر عبداللہ خرم نیازی اور ڈی پی او ملک طارق محبوب سمیت شہداء کے بچوں نے بھی مشعلیں روشن کی. لیڈی پولیس اہلکاروں نے بھی خراج عقیدت پیش کیا. ڈی پی او انکل کا بہت زیادہ شکر گزار ہوں کہ ہمیں ایک اچھے پروٹوکول کے ساتھ بگیوں پہ لایا گیا ہے. ہم ان کا یہ احسان کبھی نہیں بھول سکتے. پنجاب پولیس زندہ باد. ڈپٹی کمشنر عبداللہ خرم نیازی اور ڈی پی او نے شہداء کے لواحقین کو ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی کرائی. کیمرامین ارباب احمد کے ساتھ اویس خان، سٹی 41 جنگ. ہاؤس فیصل آباد میں مسلم لیگ نون علماء و مشائخ ونگ کی پریس کانفرنس، تمام مسالک علماء کرام شریک. لائل پور ہاؤس فیصل آباد میں مسلم لیگ نون علماء و مشائخ ونگ کی پریس کانفرنس ہوئی، جس میں تمام مسالک کے علماء کرام شریک ہوئے. جنرل سیکرٹری پاکستان مسلم لیگ نون علماء و مشائخ ونگ صاحبزادہ حافظ محمد امجد نے شہدائے باجوڑ دھماکہ کے لواحقین سے اظہار افسوس کیا. ان کا کہنا تھا کہ دکھ کی گھڑی میں لواحقین کے ساتھ کھڑے ہیں. باجوڑ کے اندر جمعیت علماء اسلام کا جو ورکر کنونشن تھا، جس میں جمعیت علماء اسلام کے سینیٹر اور ایم این ایز اور ان کے مقامی عہدیداران وہاں شریک تھے، اس پر جس خودکش حملے میں اور بربریت کے ساتھ حملہ کیا گیا، ہم اس کی پرزور مذمت بھی کرتے ہیں، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جمعیت علماء اسلام پر حملہ نہیں تھا، یہ پاکستان پر حملہ تھا. پریس کانفرنس میں مرکزی سینئر نائب صدر جمعیت اہل حدیث پاکستان مولانا محمد یوسف انور، نائب صدر پنجاب پیر سید عباس حیدر شاہ نے شرکت کی. ضلعی صدر حافظ محمد ایوب اوان، ضلعی جنرل سیکرٹری حافظ محمد عرفان، ڈویژنل صدر مولانا محمد تنویر طاہر راٹھور، چیف آرگنائزر سٹی محمد اکرام شریک ہوئے. علماء نے باجوڑ دھماکے کو اسلام آباد اور پاکستان دشمنی قرار دیتے ہوئے شدید الفاظ میں مذمت کی. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے جس نے بھی یہ حرکت کی ہے، جو ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ اس وقت کسی کالعدم جماعت نے اس کی ذمہ داری قبول کی ہے، جو ورلڈ لیول پر دہشت گرد جماعت ہے داعش، اس نے یہ ذمہ داری قبول کی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں یہ اسلام کی کوئی خدمت نہیں ہے. مسلمان پر حملہ کرنے کی سوچ بھی نہیں سکتا. پریس کانفرنس کے اختتام پر شہداء باجوڑ دھماکہ کے درجات کی بلندی اور وطن عزیز کی سلامتی کے لیے دعا کی گئی. کیمرامین وحید محمود کے ساتھ محمد علی نارو، سٹی 41 فیصل آباد. دی یونیورسٹی آف فیصل آباد میں سی پاکستان ورلڈ سٹارٹ اپ چیمپئن شپ کا افتتاحی سیشن. ڈائریکٹر پروفیسر ڈاکٹر خلیق الرحمان، ڈائریکٹر فاسٹ یونیورسٹی چنیوٹ ڈاکٹر شہزاد سرفراز، ویمن چیمبر آف کامرس سے صوبیہ عقیل، ڈاکٹر ماجد حسین اور دیگر ایکسپرٹس کی شرکت. دی یونیورسٹی آف فیصل آباد میں سی پاکستان ورلڈ سٹارٹ اپ چیمپئن شپ کا افتتاحی سیشن منعقد ہوا، جس میں آل پرائیویٹ سیکٹر یونیورسٹیز ایسوسی ایشن کے پلیٹ فارم سے ہونے والے سٹارٹ اپ مقابلوں کا تعارف کروایا گیا. یونیورسٹی آف فیصل آباد کے ریکٹر پروفیسر ڈاکٹر خلیق الرحمان کہتے ہیں جدید دور کا تقاضا ہے کہ بچوں کو بزنس مائنڈ سیٹ اور انڈسٹری مسائل کے حل کے قابل بنایا جائے. آج یہ فیصل آباد میں ہوئے تو آپ نے دیکھا کہ 100 سے زیادہ پروجیکٹس ہیں اور بچے مختلف انوویٹیو اپنے آئیڈیاز کو ایکسپریس کر رہے ہیں. یہاں سے جو پھر سلیکٹ ہوں گے وہ لاہور میں جو ہے وہ اگست کے آخر میں 25 اگست 6 وہاں پہ یہ سارے ڈسپلے کیے جائیں گے. تو یہ بہت بڑی ایک نیڈ تھی جو اگنور ہو رہی تھی پچھلے سال
ऑल पाकिस्तान प्राइवेट यूनिवर्सिटीज एसोसिएशन ने डायरेक्टर फास्ट यूनिवर्सिटी चनियोर डॉक्टर शहजाद सरफराज और विमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स से सोबिया अकील और दीगर माहिरीन का कहना था कि इंडस्ट्री एकेडमिया लिंकेज और बिजनेस स्टार्टअप आइडियाज को प्रमोट करना ही मुल्क की तरक्की का जामिन है, जिसके लिए अब इदारे मिलकर कोशिशें कर रहे हैं। ये एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे हम उन बच्चों की सलाहियत को जो है वो उजागर करें और उनको जो है वो ट्रेन करें। सो इस तरह के इनिशिएटिव जो हैं इट विल बी हेल्पफुल फॉर पाकिस्तानी इकॉनमी और अगेन इंटरनेशनल इकॉनमी में जो है ये बच्चे जो है वो अपना रोल प्ले करेंगे। इंडस्ट्री एकेडमिया लिंकेज तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है बिकॉज कि हमारी एकेडमिया जितनी रिसर्च करती है इंडस्ट्री को उसकी ज़रूरत है और एक बहुत बड़ा गैप एग्जिस्ट करता था जो कि वो इम्प्लीमेंट नहीं हो पाता था। बहुत सारा रिसर्च वर्क ऑडिट डिपार्टमेंट की बुक्स में ही पढ़ा है, बहुत सारे रिसर्च पेपर पब्लिश होकर यूनिवर्सिटीज़ में ही पढ़े हैं और इंडस्ट्री तक वो नहीं पहुँचते। तकरीब में एडिशनल रजिस्ट्रार जाहिदा मकबूल, डॉक्टर माजिद हुसैन, एहसन सलीम खान, उमर असगर चट्ठा, कोमल अता समेत इंडस्ट्री और एकेडमिया से माहिरीन की बड़ी तादाद ने शिरकत की। तकरीब के इख्तिताम पर मेहमानों में एजाजी शील्ड्स भी तकसीम की गईं। कैमरामैन मोहम्मद उस्मान के साथ जहांगीर अशरफ, फैसलाबाद। यूनिवर्सिटी ऑफ फैसलाबाद में सी पाकिस्तान वर्ल्ड स्टार्टअप नुमाइश, मुख्तलिफ यूनिवर्सिटियों के तलबा ने अपने प्रोजेक्ट्स और बिजनेस आइडियाज पेश किए। द यूनिवर्सिटी ऑफ फैसलाबाद में ऑल प्राइवेट सेक्टर यूनिवर्सिटीज के इश्तराक से सी पाकिस्तान वर्ल्ड स्टार्टअप नुमाइश मुनक्किद की गई। रीजनल राउंड में शॉर्ट लिस्ट होने वाले स्टार्टअप आइडियाज पेश किए गए। हम लेके आए हैं हिमालयन सॉल्ट लैम्प, कैमल स्किन लैम्प एंड वुडन हैंडीक्राफ्ट। इसमें हमारे पास ऑनिक्स हैं, मार्बल्स हैं, जेमस्टोन्स हैं। ये बेसिकली एक्सपोर्ट हो रहा है, हम बेसिकली एक्सपोर्ट्स में डील करते हैं। ये पूरी दुनिया में जा रहा है लेकिन मेड इन पाकिस्तान के टैग के बगैर। अमेरिका, इंडिया हमारे मुल्क से ही चीज़ें लेके जाके और उसको क्रिएट करके और अपने मुल्क के लेबल के साथ सेल करता है। तो हम एक ऐसा ब्रांड खड़ा करना चाहते हैं जो कि पाकिस्तान के हैंडीक्राफ्ट में को पूरी दुनिया में रिकॉग्नाइज। नुमाइश में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड सॉफ्टवेयर पेश किए गए जिसमें साइबर सिक्योरिटी, इशारों से ऑपरेट होने वाला सॉफ्टवेयर और कॉल सेंटर की तर्ज पर बनाए गए AI सॉफ्टवेयर शामिल थे। हम एक आइडिया प्रेजेंट कर रहे हैं गेस्चर कंट्रोल का किसी भी डिवाइस के वेब कैम को यूज़ करते हुए। आपके लैपटॉप में वेब कैम होता है, आपके मोबाइल में वेब कैम होता है, आप उसको यूज़ करते हुए हैंड गेस्चर्स के थ्रू बता सकते हैं कोई बेसिक नेविगेशन कमांड यूज़ करना। एंटर की आगे एस्केप, स्पेस या वो जो अप एंड डाउन के कीज़ होते हैं उनको हम सिंपली हैंड गेस्चर से हम मूव करवा सकते हैं। स्टार्टअप बिजनेस आइडिया में बगैर सीमेंट, प्लास्टिक और रेत से बनी ईंटें बनाने का प्रोजेक्ट भी शामिल था। तालिबात ने बाल उगाने वाला शैम्पू और हैंडीक्राफ्ट के बिजनेस मॉडल भी पेश किए। ऐसा शैम्पू बनाया है कि जो कि जड़ से नए बाल उगाता है। आपने आज तक कभी ये नहीं सुना होगा कि शैम्पू से नए बाल आते हों। तो इसकी यूनिक बात यह है कि हमने ट्रेडिशनल हर्ब रेमेडीज़ या जो ट्रीटमेंट होते हैं उसको हमने मॉडर्न साइंस के साथ कंबाइन कर दिया है और इससे हमने एक ऐसा प्रोडक्ट बनाया जो लोगों के लिए डेली टू यूज़ के लिए आसान हो। ये ज़्यादा कन्वीनियंट है क्योंकि आजकल लोग ऑयलिंग करना बिल्कुल पसंद नहीं करते। रोबोटिक और इलेक्ट्रॉनिक्स की फील्ड में भी तलबा ने अपने प्रोजेक्ट पेश किए। यूनिवर्सिटी ऑफ फैसलाबाद के तलबा ने सियाहत को फरोग देने के लिए बैलून सफारी बिजनेस आइडिया भी पेश किया। हमारी 2 सर्विसेज हैं जो हम प्रोवाइड कर रहे हैं। राइट नाउ पाकिस्तान के अंदर हमने जितनी मार्केट एनालिसिस के 83% जो हैं कंपनीज ईयरली बेस पे साइबर अटैक्स की वजह से पेनिट्रेट होती हैं, उनका बड़ा मसला क्रिएट होता है और 1.2 मिलियन जो है पाकिस्तान लूज करता है इन इंडस्ट्री जस्ट ड्यू टू साइबर अटैक्स। सो द थिंग इज़ वी आर offering 2 services: penetration testing for industries like law firms, textile industry, chemical industry, whoever has a big network, we are there for them. तालीमी इदारों के माहिरीन और इंडस्ट्री से वाबस्ता शख्सियात ने भी नुमाइश का विजिट किया और बिजनेस स्टार्टअप आइडियाज को खूब सराहा। कैमरामैन मोहम्मद उस्मान के साथ जहांगीर अशरफ, फैसलाबाद। पंजाब मेडिकल यूनिवर्सिटी की गोल्डन जुबली सिविल अस्पताल फैसलाबाद स्किन वार्ड में तकरीब का इनेकाद। अस्पताल फैसलाबाद के स्किन वार्ड में पंजाब मेडिकल यूनिवर्सिटी की गोल्डन जुबली तकरीब का इनेकाद किया गया। वाइस चांसलर डॉक्टर जफर अली चौधरी ने तकरीब की सदारत की और केक काटा। इस मौका पर जल्द की बीमारियों के बारे में आगाही भी फराहम की गई। प्रिंसिपल प्रोफेसर डॉक्टर फैसल बिलाल लोधी, डर्मेटोलॉजिस्ट HOD प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद शाहिद, MS अलाइड डॉक्टर जफर इकबाल, HOD शोबा नफ्सियात प्रोफेसर डॉक्टर इम्तियाज अहमद, मेडिकल यूनिट HOD प्रोफेसर डॉक्टर मकसूद अहमद शरीक हुए। आज खसूसी तौर पे हम एलाइड 2 में यानी सिविल हॉस्पिटल में मौजूद हैं। यहाँ पे एक नया वार्ड शुरू किया गया है। वो जो बच्चों की स्किन की डिजीज़ हैं उसके हवाले से पीडियाट्रिक डर्मेटोलॉजी का वार्ड शुरू किया गया है और ये एक तोहफ़ा है। ये जो गोल्डन जुबली हो रही है PMC की या पंजाब मेडिकल कॉलेज की, उसके हवाले से फैसलाबाद के अवाम के लिए आज ख़ास तौर पे एक बहुत सीरियस बीमारी जिसे एपिडर्मोलाइसिस बुल्लोज़ा कहते हैं उसके बारे में डिस्कशन हुई है
اور یہ بیماری بہت خطرناک بیماری ہے، بچوں میں بہت تکلیف ہوتی ہے اس کی، والدین بھی بہت تکلیف میں رہتے ہیں، تو اس کا علاج اب یہاں پہ ممکن ہو جائے گا۔ وائس چانسلر ڈاکٹر ظفر علی چودھری کا کہنا تھا کہ گولڈن جوبلی کے موقع پر مختلف وارڈز میں آگاہی سیمینار کیے گئے ہیں۔ گلگت میں فری سمر کیمپ لگایا، آنکھوں کا مفت معائنہ بھی کیا گیا۔ فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی کی گولڈن جوبلی کی تقریبات کا آغاز جنوری میں ہوا اور یہ سلسلہ دسمبر تک جاری رہے گا۔ کیمرامین محمد اشفاق کے ساتھ کردہ لیاقت، سٹی 41 فیصل آباد۔ خواتین کو بااختیار بنانے کے حوالے سے اقدام، عبداللہ پیلس فیصل آباد میں میک اپ ورک شاپ کا انعقاد۔ فیصل آباد میں نجی مارکی میں میک اپ ورک شاپ کا انعقاد کیا گیا۔ ورک شاپ کا اہتمام آرگنائزر مقدس علی نے کیا۔ میک اپ آرٹسٹ سلما اوان، ہیئر اور اسکن ایکسپرٹ حمیرہ، ہیئر ایکسپرٹ سہیل چودھری اور فیشن سی ای او خرم نے ورک شاپ میں لائیو کلاسز دیں۔ نیو ٹیکنیکس کے لیے میم سلما اوان جو کہ ایک میڈیا میک اپ آرٹسٹ ہیں، ان کو انوائٹ کیا ہے، یہ سب کو نیو ٹیکنیکس سکھائیں گی۔ آرگنائزر مقدس علی کا کہنا تھا کہ میں ہمیشہ ورک شاپ کے انعقاد کے لیے کوشاں رہتی ہوں کیونکہ اس میں لڑکیوں کو بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملتا ہے۔ بیوٹیشین سلما اوان کا کہنا تھا کہ میں نے ورک شاپ میں برائڈل تیار کی اور برائڈل کی تیاری میں مددگار مختلف میک اپ ٹپس بتائے۔ آج ہم جو ہے ایک بہت ہی امیزنگ ماسٹر میک اپ کلاس دینے چاہ رہے ہیں، جس کو کہ میں بیسیکلی جو ہے ان کا لائیو ڈیمو بیوٹی سیکرٹ پہ دوں گی۔ بیوٹی سیکرٹ کے ساتھ میں آلریڈی جو ہے وہ ورک کر چکی ہوں اور میرا جو پرسنلی فیصل آباد میں ماسٹر کلاسز کا ایکسپیرینس ہے وہ بہت اچھا ہے۔ خواتین کو ہنرمند بنانے کے لیے ایسے کورسز ہونے چاہیے تاکہ وہ بیوٹیشین پروفیشن میں اپنی صلاحیتیں دکھانے کے راہ ہموار کرنے کے ساتھ ساتھ اس شعبے میں اپنا کاروبار شروع کر سکیں۔ کیمرامین شازیب علی کے ساتھ کردہ لیاقت، سٹی 41 فیصل آباد۔ فیصل آباد میں کرکٹ کا سیزن شروع، بوہڑا والی گراؤنڈ کی رونقیں بحال ہو گئی۔ بوڑا مالی گراؤنڈ کو نکھارنے کے لیے انتظامیہ پرعزم، گراؤنڈ میں نئی وکٹیں اور گھاس لگایا جائے گا، گراؤنڈ کو ہموار بھی کیا جائے گا۔ کیئر ٹیکر محمد افضل کہتے ہیں اگست کے بعد باقاعدہ ٹورنامنٹ کا سلسلہ شروع ہو جائے گا، گراؤنڈز کو نئے سرے سے تیار کیا جائے گا، اگر بہترین گراؤنڈ ہوگا تو کھلاڑی اپنی اچھی کارکردگی دکھائیں گے، اسی لیے بہترین سہولیات کی فراہمی کے لیے کوشش کر رہے ہیں۔ سیزن میں میچز ہوتے ہیں جس میں پی سی بی کے میچز ہیں، اس کے علاوہ یہ ہے کہ ٹورنامنٹ بھی ہوتے ہیں ڈے اینڈ نائٹ، تو ہم نے تیاری کی ہے۔ ہمارے ساتھ بہت زیادہ خصوصی تعاون ہے ہمارے سپورٹس آفیسر رانا حماد صاحب کا، اور باقی بھی جو عملہ ہمارا دن رات محنت کر رہا ہے تاکہ اگر کرکٹ ہوگی سیزن میں وکٹیں اچھی ہوں گی اور گراؤنڈ کی کٹنگ صحیح ہوگی، باقی سہولتیں بھی انشاءاللہ دے رہے ہیں تاکہ پاکستان میں کرکٹ کو فروغ دیا جائے۔ انتظامیہ کے مطابق اچھی کرکٹ کے لیے گراؤنڈ کو انٹرنیشنل لیول کا تیار کیا جائے گا۔ کیمرامین وحید کے ساتھ علی رضا، سٹی 41 فیصل آباد۔ اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی، دیکھتے ہیں سٹی 41 کیونکہ ہم کرتے ہیں شہر کے سب باتیں۔